बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हमारे साथ सरगोदा की जानी पहचानी शख्सियत, जिन्होंने डिस्ट्रिक्ट बार सरगोदा से लेके आज MLA शिप तक कैसे सफ़र तय किया, हमारे साथ मौजूद हैं मलक शफ़क़त अब्बास अवान साहब, जो कि साबिक डिस्ट्रिक्ट बार सरगोदा भी रह चुके हैं और इसके साथ साथ इस दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से MLA मुंतखब हुए। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि आपकी पार्टी के लिए जो आपकी खिदमात हैं वो हम भी देख रहे हैं, पूरा पाकिस्तान देख रहा है। आपको डर नहीं लगता? नहीं, डर नहीं लगता जब आप ये समझ रहे हो कि आप हक के साथ खड़े हैं और किसी ऐसे मकसद के लिए खड़े हैं कि जो कि बहुत बड़ा है, तो फिर ये डर और ये तकलीफ़ें और ये चीज़ें पीछे रह जाती हैं। फिर इंसान कुछ और सोच रहा होता है। तो वैसे भी मैं वकील हूँ, तो ये जो वकालत है, ये बंदे का डर, जो ये लोगों को डर लगता है, मुझे तो नहीं पता वो कैसे उनको लगता है, वो डर उतार देती है। तो कभी नहीं हुआ, ऐसा फील नहीं हुआ कुछ। वकालत से सियासत तक का कैसा सफ़र रहा आपका? ज़बरदस्त। मैं 2005 में मैंने वकालत स्टार्ट की थी सरगोदा में, और फिर 2022-23 तक तो कभी भी जनरल पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लिया, बिल्कुल भी। सिर्फ ही बार में वकालत और बार पॉलिटिक्स। तो मैंने इलेक्शन अल्हम्दुलिल्लाह 2013 में सेक्रेटरी बार रहा, फिर 2022 में सदर बार रहा। तो उसी वक्त क्राइसिस शुरू हो गया PTI पर। तो मैंने PTI में एक्टिव सियासत 2022 में आफ्टर रिजीम चेंज शुरू की। फिर खान साहब को बुलाया सरगोदा में, और उसके बाद फिर मैं एक्टिव हो गया सियासत। सर, आपकी फैमिली में पहले कोई सियासतदान रह चुका है? यूनियन काउंसिल लेवल तक मेरे अबू चेयरमैन रहे हैं, या हम वो उस लेवल तक। मुश्किलात तो आई होंगी आपके लिए? मुश्किलात तो फिर आप देख रहे हैं कि जो हालात इन्होंने बना दिए हैं, मुस्तैयत की हद कर दी है। कई दफ़ा हमने अपना बड़ा घर जो मेरा वो 35 चक में है, जहाँ पे मेरी पूरी फैमिली, भाई, कज़न्स, वालदा और बाकी सारे रहते हैं, वो बंद रखा महीनों तक। यहाँ पे मेरी रिहाइश चला जफर कॉलोनी में, वो बंद रखा। बच्चे कहीं, भाई और उनकी फैमिलीज कहीं, वालदा कहीं, मैं कहीं। पार्टी में जो आजकल इख्तलाफात चल रहे हैं, इसके बारे में आप क्या कहना है? मैं तो ये समझता हूँ इख्तलाफात नहीं है, अलबत्ता आप ये कहें कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है मुख्तलिफ मैटर पर, और वही डिस्कस होती हैं और वो हम ठीक ठाक डिस्कस करते हैं आपस में। क्योंकि ये पार्टी ऐसी नहीं है कि कहीं से कोई हुक्म आना है तो मान लेना है। लोग जो है वो नजरियाती तौर पर अटैच हैं, फिर जब वो कुछ गलत फील करते हैं तो बोल पड़ते हैं। उन्हें ये नहीं फ़र्क पड़ता कि जी हमें नहीं ये बात करनी चाहिए, जो उनके जहन में आती है वो कर देते हैं। इमरान खान साहब से लास्ट जेल में मुलाकात कब हुई? मेरी मुलाकात 2 महीने पहले। 2 महीने पहले। तो इमरान खान साहब से ज़्यादा आपकी जो वाबस्तगी है उसकी वजह क्या है? इमरान खान से वाबस्तगी की वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि वो अपने असूलों पर खड़े हैं, एक नज़रिया है उनका, और वो चाहते हैं कि ये पाकिस्तान बेहतर हो, बस यही वजह है। और सबसे पहले जो मुझे खान साहब से मोहब्बत हुई थी वो ये है कि वो करप्ट नहीं थे। फिर बाद में तो उनकी जैतें खुलती गईं, और वो पाकिस्तान लेवल के नहीं, वो इंटरनेशनल लेवल के लीडर हैं। एक बात बेडर बेबाक हो के आप बताएंगे कि कितनी आपको मिनिस्ट्रीज़ की ऑफ़र आई हैं? नहीं, मुझे मिनिस्ट्री की ऑफ़र नहीं आई। मुझे 70 करोड़ रुपए इन्होंने ऑफ़र किए थे जब 26वीं तरमीम थी। तो फिर उन्होंने कहा कुछ और ले लें, तो वो खैर अल्लाह ना करे, ना लेने थे ना उस बात में मिनिस्ट्री ऑफ़र नहीं की थी, ये चीज़ ऑफ़र की। तो इसके अलावा मुझे ये बताएं कि आपका फैमिली बैकग्राउंड जो है, उसमें आपकी जो फैमिली में लोगों के जो कहने हैं कि आपके कुछ कर्नल हैं, कुछ जनरल हैं, क्या ये बात सच है? नहीं, मेरी तो फैमिली में कोई एक भी फौजी ऑफिसर नहीं है। अच्छा, दूर के रिश्तेदारों में भी नहीं है। ठीक ठीक ठीक। कब तक देख रहे हैं खान साहब की रिहाई? 2 महीने 3 महीने, इससे आगे तो अब ये मुमकिन नहीं है, क्योंकि खान साहब को ज़रा
حکومتی کارکردگی کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ حکومت کوئی نہیں چل رہی، بس یہ مختلف سہارے کو ملے ہوئے ہیں اور یہ ٹائم گزار رہے ہیں. ان کو شاید ٹارگیٹ تھا کہ ہم 2 سال تو گزاریں گے، اس ٹارگیٹ کو پورا کرنے کے لیے یہ اپنا ٹائم پاس کر رہے ہیں. حکومت کی کارکردگی آپ کے سامنے ہے کہ کوئی چیز ان کے کنٹرول میں نہیں ہے، فارن پالیسی ان کی ناکام ہو گئی ہے. اچھا، لاسٹ پہ یہ کہوں گا کہ سرگودا کی یوتھ یا پورے پاکستان کی یوتھ کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں؟ میرا ایک ہی پیغام ہے کہ یہ ایک نظریہ ہے، اس کے ساتھ آپ لوگ جڑے رہیں، کھڑے رہیں. یہ مشکل وقت ہے، گزر جائے گا. صرف ایک ہی ہوپ ہے آپ کے پاس، پاکستانیوں کے پاس، میرے پاس، آپ کے پاس، تمام کے پاس، عمران خان. اور انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں جب خان صاحب آئیں گے اور یہ جو لوگ ملک چھوڑ کے یوتھ بھاگ رہی ہے، میری تو سے یہی درخواست ہوگی کہ وہ پاکستان میں سٹے کریں اور اچھا وقت ضرور آئے گا. سرگودا کے لیے کیسا پروجیکٹ چاہتے ہیں جو آپ کی نظر میں ہو کہ جس میں سرگودا میں وہ چیز ہونی چاہیے؟ سرگودا میں ہے کیا، مجھے پہلے آپ یہ بتائیں. سرگودا میں کچھ بھی نہیں ہے. سرگودا کے روڈز نہیں ہے، سرگودا میں پانی نہیں ہے پینے کا صاف، سرگودا میں بچوں کا ہاسپٹل نہیں ہے، سرگودا میں برتھ سینٹر نہیں ہے. وہ گننے بیٹھے تو ایک لمبی تعداد ہے. یہاں تک کہ اگر کسی کو ہیڈ انجری آ جائے تو سرگودا میں نیورولوجی سینٹر نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے سرگودا. میں اپنے چینل کی وساطت سے آپ سے ایک لوگوں سے بھی بات شیئر کرنا چاہوں گا کہ آپ نے کچھ عرصہ پہلے جو مجاہد کالونی میں ایک سانحہ پیش آیا جی قرآن پاک کی بے حرمتی کا، اس میں جتنے لوگوں پر بھائی ایف آئی آر درج ہوئی، میرا خیال ہے کوئی 300-400 لوگ تھا، ان کا آپ نے فری آف کاسٹ کیس لڑا. یہ سیاست میں آنے کی وجہ سے ہی، اس سے پہلے بھی ایسا؟ نہیں، یہ بات بالکل ڈفرینٹ ہے. اس میں سیاست کا کوئی تعلق نہیں ہے، نہ میں ان سے ووٹ کا تقاضا ہے. میں تو میاں والی کے لوگ ہیں، جن کے 6 ٹرائل ہیں، جن کی اس میں 100 لوگ ہیں، اور ان کا بھی فری آف کاسٹ کیس کر رہا ہوں کہ غریب لوگ پھنسے ہوئے ہیں. اور میں نے میاں والی میں کبھی بھی جا کے الیکشن نہیں لڑی. جی بالکل. اور اس طرح یہ کام جو ہے یہ تو اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، اس کا بارہ سیاست سے کوئی تعلق نہیں. بہتر. اچھا سر، سیاست سے لے کے اور ایم این اے شپ تک جو آپ کے ساتھ پرابلم پیش آئیں، جو آپ نے یوتھ کو جو پیغام دیا، اس کے ہمارے چینل کی وساطت سے آپ اپنے سرگودا کے جن لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا اور وہ لوگ آج بھی پرجوش خوش نظر آتے ہیں کہ ہم نے جہاں پہ ووٹ دیا بالکل ٹھیک دیا، اس حوالے سے آپ عوام کے کافی کام ہیں جو نہیں ہو سکتے کیونکہ آپ حکومت میں نہیں ہیں، لیکن پھر بھی عوام آپ پر خوش ہے، اس کی خاص وجہ کیا؟ الحمدللہ جی، لوگوں کا پیار ہے. اور میرا خیال ہے کہ لوگوں نے مجھے ووٹ دیا تھا عمران خان کے لیے، اور لوگ یہ چاہتے تھے کہ ان کے ووٹ کا سودا نہ ہو، اور وہ اسی لیے یہ خوش ہیں کہ میں نے ان کا ووٹ کا سودا نہیں کیا. اور ان کا جو ووٹ جس مقصد کے لیے دیا تھا کہ میں خان صاحب کے ساتھ سٹینڈ کروں، وہ میں کھڑا ہوں اور اسی بات میں. جی، یہ تھے ہمارے ساتھ ملک شفقت عباس اعوان صاحب، ایم این اے NA 84 سے، سرگودا سے، جو کہ جنہوں نے اپنا اظہار خیال کیا وکالت سے لے کے ایم این اے شپ تک، کس طرح کی مشکلات اور کیا لوگوں کے بارے میں انہوں نے سوچا اور اپنی سرگودا کی عوام کے بارے میں کیا اظہار خیال کیا، آپ نے دیکھا.